अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। पस पर्दा क्या चल रहा है वो अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है। मेरे पास कोई मालूमात नहीं है, लेकिन मैं आपको ये बता सकता हूँ कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट अली अमीन गंडापुर को हटाना अफोर्ड नहीं कर सकती। उसकी वजह यह है कि देखें, तहरीक इंसाफ के अंदर अली अमीन गंडापुर जो हैं वो शख्सियत हैं जो दोनों साइडों को साथ लेकर चलना चाहते हैं। जो इस्टेब्लिशमेंट को भी, जहाँ पे वो समझते हैं कि हुकूमत को इस्टेब्लिशमेंट से यहाँ पे तामुन करना चाहिए, तो वो भी करते हैं। जहाँ पे उनको लगता है कि थोड़ा सा पार्टी के लिए यहाँ पे मुझे खड़ा होना चाहिए, वो भी कर लेते हैं। यानी दोनों साइडों को साथ लेकर चल रहे हैं। तो क्या इस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है कि अली अमीन गंडापुर साहब को हटा दें और फिर वहाँ पे यहाँ पे कोई ऐसा कोई वज़ीर आला आ जाए जो बिल्कुल किसी तरह का कोई जो है वो इस्टेब्लिशमेंट से तामुन ना करे? या ये भी हो सकता है कोई ऐसा वज़ीर आला आ जाए जो अली अमीन गंडापुर साहब से मतलब वो तो चलें, कुछ चीज़ों में समझते हैं कि हुकूमत को इस तरह से चलना चाहिए, वो चीज़ें करें जो आप और हम एक्सपेक्ट ही ना कर रहे हो। बिल्कुल वैसे ही जैसे अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला KPK के साथ सदर PTI KPK थे, इमरान खान साहब ने उनको हटाया, जुनैद अकबर साहब आए, हमने बड़ा कहा जनाब कमाल हो गया और जुनैद अकबर साहब पता नहीं क्या कर देंगे, और जो उन्होंने किया वो आपके सामने। मतलब वो तो जो अली अमीन गंडापुर के दौर में जो कोई एक्टिविटीज़ थी KPK में वो भी नहीं हो रही। तो इसलिए आप कुछ नहीं कह सकते। देखें, बात यह है कि इस्टेब्लिशमेंट को एक चीज़ समझनी होगी कि इस वक्त अगर आप PTI को निकालते हैं तो क्या सूरत हाल बनेगी। आप PTI को KPK से निकालेंगे, उसके बाद कौन है? क्या उसके बाद नून लीग पॉपुलर है? क्या मौलाना पॉपुलर है? क्या पीपल्स पार्टी पॉपुलर है? नहीं, PTI के बाद इस वक्त KPK में PTM पॉपुलर है। अच्छा, बलोचिस्तान में आपने PTI को और महमूद हसन जगज़ई साहब को और अख्तर मिगल साहब को अगर आपने निकाला है और आपने फॉर्म 47 की हुकूमत लाई है, तो क्या इन तीनों के बाद जो है कोई ये सरफराज बुगटी वगैरह पॉपुलर हैं? नहीं। अब मैं कह नहीं सकता, मैं कहूँगा तो फिर एंटी स्टेट कहलाऊंगा। आपको भी पता है फिर इन तीनों के बाद वहाँ पे कौन पॉपुलर है। आप इन तीनों को साइड पे करेंगे तो फिर वहाँ पे कौन है? सिंध में आप देख लें, सिंध में इस वक्त पीपल्स पार्टी को तो धौंस धमकी धांधली के जरिए आपने मुसलत किया हुआ है, वरना वहाँ भी PTI है और GDA है, ये जमातें। अच्छा, इनको आप निकाल दें, फिर आगे कौन है वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है। पंजाब में PTI को आप निकाल दें तो क्या PTI के बाद PMLN पॉपुलर है? क्या पीपल्स पार्टी पॉपुलर है? बिल्कुल नहीं, TLP पॉपुलर है PTI के बाद। ठीक है, तो अब आप देख लें, GB में आपने हुकूमत गिराई, फिर क्या हुआ वहां पे? क्या वहां पे कोई इस्तेहकाम आया है? इस वक्त जो वहां पे आवाजें उठ रही हैं, मैं बयान नहीं कर सकता। दोबारा ये कहूंगा, करूंगा, मैं एंटी स्टेट डिक्लेयर हो जाऊंगा। AJK में जो इस वक्त हालात हैं, जो 20-25 दिन बाद एक और तहरीक उठने जा रही है, उस पर मैं बात करूंगा, मैं एंटी पाकिस्तान डिक्लेयर हो जाऊंगा। देखें, ये तल्ख हकीकतें हैं, इन तल्ख हकीकतों को मानना होगा। PTI वफाक की वाहिद अलामत जमात है जो चारों सूबों में है, जो वफाक में है, जो AJK में है, जो GB में है। और कौन है PTI के अलावा? अच्छा, फिर मैं ये समझता हूं कि शायद इससे मुतल्लिका आपका सवाल भी हो आगे, मैं पहले इसी उसमें एड्रेस कर देता हूं। देखें, इमरान खान का बैरिस्टर साद रसूल साहब ने शायद कहा था, या अल्लामा रज़ा नासिर अब्बास साहब ने कहा था, मुझे याद नहीं है किसने कहा था, कि इमरान खान का जो पोटेंशियल है वही इमरान खान का सबसे बड़ा जुर्म बन चुका है। इमरान खान का पोटेंशियल क्या है? सुन्नी उसके साथ, शिया उसके साथ, देवबंदी उसके साथ, बरेलवी उसके साथ, तमाम मसालिक उसके ऊपर एतमाद करते हैं। इन मसालिक की अक्सरियत उसके साथ है। ठीक है, अच्छा, फिर यानी तमाम मसालिक का उसके ऊपर एतमाद, तमाम मज़ाहिब का उसके ऊपर एतमाद, तमाम कौमों का उसके ऊपर एतमाद, तमाम सूबों का उसके ऊपर एतमाद, कश्मीरियों का उसके ऊपर एतमाद, गिलगित बल्तिस्तान वालों का, बल्तियों का उसके ऊपर एतमाद, सबका उसके ऊपर एतमाद है। उसका पोटेंशियल क्या है? उसका पोटेंशियल है कि वो मुल्क को खुद मुख्तार बना सकता है, वो मुल्क को गैरतमंद, वो कौम को गैरतमंद कौम बना सकता है, वो पाकिस्तान को हकीकी आज़ादी दिला सकता है, वो पाकिस्तान को आगे ले जा सकता है, वो पाकिस्तान को अपने पाँव पर खड़ा कर सकता है, वो पाकिस्तान को मुत्तहिद कर सकता है, वो पाकिस्तान में बैनुल मसालिक जो इख्तलाफात हैं वो ख़त्म करके सबको एक जगह इकट्ठा कर सकता है, वो तमाम मज़ाहिब को करीब कर सकता है, वो तमाम सूबों को करीब ले आए। यही उसका पोटेंशियल है और यही उसका जुर्म बन गया। अब आप मुझे बताएं, जो भी पाकिस्तान की दुश्मन कुव्वत है, जो भी इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट में बैठे हुए लोग हैं, क्या वो चाहेंगे कि इमरान खान बाहर आए? क्या वो चाहेंगे कि इमरान खान जो है वो वज़ीर आज़म बने? क्यों? आप मुझे बताएं। अभी ये भी आपका शायद सवाल होगा, मैं रियली सॉरी, लेकिन मुझे अंदाजा है कि आज मुमकिन सवालात क्या क्या हैं। जाहिर है आपका लाजमी सवाल होगा इमरान खान साहब के बेटों के हवाले से। अब आप मुझे बताएं ना, इमरान खान साहब के बेटे गए अमेरिका, उनकी मुलाकातें हुई हैं, क्या उसके बाद इमरान खान के ऊपर सख्तियां कम हो गई हैं? ये कम हो जाएंगी? बिल्कुल नहीं होंगी। इमरान खान के ऊपर सख्तियां बढ़ेंगी, इमरान खान के लिए मुश्किलात बढ़ेंगी। अमेरिका बिल्कुल नहीं चाहता
کہ عمران خان کے لیے کچھ آسانیاں ہوں. آج عمران خان باہر آ جائے تو عمران خان پاکستان کو اسرائیل کو تسلیم کرنے دے گا, اڈے دینے دے گا, اپنا ٹرمپ کو نوبل پرائز کے لیے نامزد جو کیا گیا یہ فیصلہ برقرار رکھنے دے گا. عمران خان منرلز دے گا امریکہ کو, عمران خان کرپٹو میں انویسٹ کرے گا اربوں ڈالر, عمران خان جو ہے وہ امریکہ کے کہنے پہ افغانستان میں چھیڑ چھاڑ کرے گا, امریکہ کے کہنے پہ کوئی ایران میں چھیڑ چھاڑ کرے گا, امریکہ کے کہنے پہ اور کوئی چیزیں ملک کے اندر کوئی جنگ شروع کرے گا, کوئی مطلب عمران خان امریکہ کو سوٹ نہیں کرتا, عمران خان انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو سوٹ نہیں کرتا, عمران خان کسی ایسی قوت کو سوٹ نہیں کرتا جو پاکستان کو کمزور دیکھنا چاہتی ہے, جو پاکستان کو تقسیم دیکھنا چاہتی ہے. عمران خان سوٹ کرتا ہے ان کو جو پاکستان کا بھلا چاہتے ہیں, جو پاکستان کا استحکام چاہتے ہیں, جو پاکستان کو آگے بڑھتا دیکھنا چاہتے ہیں, جو اپنی ذات سے آگے نکل کے سوچتے ہیں. لیکن اس وقت تمام فیصلے ذاتی مفاد, انا, ضد اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اور امریکہ کے کہنے پہ ہو رہے ہیں. تو عمران خان کے لیے کیوں آسانیاں ہوں گی؟ ان کے بیٹوں کی ملاقاتوں کو مجھے بالکل نہیں لگتا کہ کسی طرح کا بھی کوئی نتیجہ نکلے گا, بلکہ ان ملاقاتوں کے بعد عمران خان کے لیے سختیاں بڑھیں گی. دیکھیں, اگر وزیر داخلہ یہ کہہ رہا ہے اور اس کے نوٹس میں ہے کہ ایک پولیٹیکل شخصیت طالبان کو پیسے دیتی ہے, تو سب سے پہلے تو اس پولیٹیکل شخصیت پہ FIR کریں نا, کیوں نہیں کرتے؟ اگر اوقات ہے تو پھر کریں FIR, پہلی بات. دوسرا یہ ہے کہ وہ ماجد نظامی صاحب نے ٹویٹ کیا ہوا ہے کہ بالکل ویسے ہی جیسے ایک ٹی وی چینل کا مالک جو ہے وہ لشکر جھنگوی کے ملک اسحاق کو پیسے دیتی تھی, ٹھیک ہے, تو ان کا اشارہ کس طرف ہے؟ آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے کہ ان کا اشارہ کس طرف ہے ماجد نظامی صاحب کا, کہ کون سے ٹی وی چینل کا مالک لشکر جھنگوی کے ملک اسحاق کو پیسے دیتا تھا. ٹھیک ہے, بات یہ ہے کہ اگر طالبان کو کوئی پولیٹیشین پیسے دے رہا ہے تو اس کے اوپر FIR کریں, ورنہ یہ بکواس ہے, فضول بات ہے, اور اس کا کوئی وہ نہیں ہے, کوئی سر پیر نہیں ہے اس بات کا. اگر آپ کا وزیر داخلہ یہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر طالبان اتنے مضبوط ہو گئے ہیں کہ ڈیرہ اسماعیل خان جس کی سرحد لگتی ہے پنجاب کے ساتھ, ڈیرہ اسماعیل خان میں ایک سیاستدان طالبان کو بھتہ دیتا ہے, اور طالبان اتنے طاقتور ہو گئے ہیں کہ وہ اب بھتے لے رہے ہیں طاقتور پولیٹیشین سے. ان کا اشارہ علی امین گنڈا پور صاحب کی طرف ہے کہ وزیر اعلیٰ سے وہ بھتہ لیتے ہیں. اگر یہ بات درست ہے تو پھر تو ریاست کی وہ بیانیہ کہا گیا کہ پاکستان میں کوئی نوگو ایریا نہیں ہے, پاکستان میں دہشت گردوں کی ہم نے کمر توڑ دی ہے. بھائی چلو, یہ وزیر اعلیٰ تو آپ دے رہے ہیں نا بھتہ, بھائی آپ تو کہتے تھے کہ آپ نے کمر توڑ دیا ہے دہشت گردوں کی, آپ تو کہتے تھے پاکستان میں کوئی نوگو ایریا نہیں, آپ تو خود اعتراف کر رہے ہیں کہ نوگو ایریاز بھی ہیں اور طالبان پنجاب کے بارڈر تک پہنچ گئے ہیں اور وہ بھتے لے رہے ہیں اور سریعام لے رہے ہیں اور آپ ان کا کچھ نہیں کر سکتے. چلے وہ آپ دونوں پہ FIR کاٹیں نا, آپ اس پہ بھی کاٹیں جو پیسے دے رہے ہیں, آپ ان پہ بھی کاٹیں جو پیسے لے رہے ہیں, اور آپ آپریشن کریں نا. دیکھیں, سیکیورٹی جو ہے وہ صوبائی سبجیکٹ نہیں ہے. جو بارڈر کے ساتھ لگنے والے جو ایریاز ہیں وہاں ان صوبوں میں جو سیکیورٹی کے ایشوز ہیں وہ صوبائی معاملہ نہیں ہے. KPK میں دہشت گردی صوبائی سبجیکٹ نہیں ہے, KPK میں صوبائی سبجیکٹ ہے. یہ مطلب اگر کوئی ڈکیتیاں ہو رہی ہیں, چور ڈاکو لٹیرے, یہ جو دہشت گردی ہے KPK میں, یہ تو وفاق کا سبجیکٹ ہے. یہ تو ATC کا جو قانون ہے یہ تو ہے ہی وفاقی, اور پھر یہ تو معاملہ ہی وفاق کا ہے کیونکہ بارڈر لگتا ہے. جو افغانستان پالیسی کی وجہ سے KPK میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ علی امین تو نہیں بنا رہا نا افغانستان پالیسی. افغان پالیسی تو آپ کو بنا رہے ہیں شباش نہیں بیٹھ کے, پیچھے جو بھی ہے, لیکن بظاہر تو شباش نہیں بنا رہا ہے. تو KPK کے اندر جو بھی دہشت گردی ہے وہ وفاقی سبجیکٹ ہے. بلوچستان کے اندر جو دہشت گردی ہے وہ وفاقی سبجیکٹ ہے. ہاں, KPK میں پھر بھی آپ کو حکومت نظر آتی ہے, کوشش کر رہے ہیں, ایفرٹ کر رہے ہیں. بلوچستان میں تو آپ کو وہ بھی نظر نہیں آتی کیونکہ فارم 47 کی حکومت ہے. جس صوبے کا وزیر اعلیٰ وہ ہو جو اپنی سیٹ ہارا ہوا اور اس کو وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے تو اللہ تعالیٰ پھر ملک پہ اور اس صوبے پہ رحم کرے, دعائی کی جا سکتی. تو ناظرین, یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.